अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। मुझे अब्बास कहते हैं। तो यार आज यहाँ पे बड़ी इंपॉर्टेंट मैं बात करने जा रहा हूँ। है तो बड़ी डेंजरस, लेकिन मुझे पता है मुझे तो अच्छा लगता है कि जो बात होती है उसके जो फैक्ट्स हैं उसके ऊपर बात करनी चाहिए, क्योंकि हम लोग जब तक फैक्ट्स पे बात नहीं करेंगे ना, जब तक हम अपनी आंखें नहीं खोलेंगे और हम अपने ख्वाबों की लाइफ से बाहर नहीं आएंगे ना, तो हम लोग जिंदगी में कभी आगे नहीं बढ़ सकते। मैं आज का मुआवजा करता हूँ, और जो बांग्लादेश हमसे अलग हुआ था मैं उसका मुआवजा करना चाहूंगा कि जब जनरल याहिया ने इलेक्शन करवाए थे, शेख मुजीबुर रहमान के पास 160 सीटें उसने जीती थी, और जो भट्टो है उसने जो ना क्या कहते हैं 81 सीटें जीती थी, 81 सीट्स उसने विन की थी। और जो हमारे कानून और आयन के मुताबिक तो जो ना जिसके पास मेजोरिटी थी उसको वजीर आजम बनना चाहिए था, लेकिन इन्होंने जनरल याहिया ने सबसे बड़ा जुल्म यह किया, जब आप किसी के डेमोक्रेटिक राइट्स हैं उसको दबाने की कोशिश करेंगे, और जब आप मेजोरिटी के ऊपर मिनोरिटी के ऊपर उसको तरजीह देंगे, तो वहां पे जो ना वहां पे प्रॉब्लम होना शुरू हो जाएंगे, और वहां पे आपस में जो ना बंदे के अंदर तजादात आना शुरू हो जाएंगे। बिल्कुल ऐसे जनरल याहिया ने जो सबसे बड़ा जुल्म हमारे साथ किया और हमारे साथ और हमारे लोगों के साथ जुल्म किया, उन्होंने ऐसा किया कि जो शेख मुजीबुर रहमान है जिसके पास 160 सीट्स जिसने विन की हुई थी, उसके ऊपर उसने तरजीह दी भट्टो को जिसके पास सिर्फ 81 जो सीट्स थी। तो देखें जब ये सारी चीजें हुई और उन लोगों ने इसको कहा कि नहीं यार, उन्होंने अपना 90% जितनी भी उसकी वो अपनी पावर थी जनरल याहिया और उसने भट्टो ने अपने उसके हाथ में रखी। देखें ये ना तो कानून का वो है, उसका कुदरत का कानून है, और ना ही किसी माशरे का कानून है कि आप जब किसी ज्यादा चीज वाले को, ज्यादा पावर वाले के ऊपर किसी को फौकियत देंगे। जहां पे पसंद और नापसंद के फैसले होंगे वहां पे हमेशा ही, क्योंकि हमारे मुल्क में हम आज तक जिल्लत और रिसवाई की इसलिए इस पस्ती में पिस रहे हैं कि हमने हमेशा गलत फैसले किए हैं। क्योंकि जब फिर इसके खिलाफ जब शेख मुजीबुर रहमान इस्लामाबाद आया तो उसने आके कहा कि मुझे ये पाकिस्तान की जो रोड से इस्लामाबाद की बिल्डिंगों से मुझे अपने पर्सन की बू आती है। तो पर्सन का मतलब ये है कि जब वहां से जितनी वहां बांग्लादेश में बहुत ज्यादा पर्सन पाई जाती है, वो पर्सन सारी पाकिस्तान आती थी, ये बेच बाच के अपने सारे साइड पे जो ना मगरबी पाकिस्तान के ऊपर लगा लेते थे, तो मशरकी पाकिस्तान जो है उसके ऊपर ये चीजें नहीं, उनको पैसा भी नहीं देते थे। तो उसने आके रोडों पर यह भी बात की कि हमें जब आप किसी के साथ ज्यादती पे ज्यादती, जैसे आजकल बलोचिस्तान में हो रहा है कि उसके ऊपर वो भी रोते हैं, जहां पे जब आप किसी को बीच में कहते हैं ना वैक्यूम देंगे, वहां पे आप खाली जगह खिला देंगे तो वहां पे आके कोई ना कोई जगह फिल करेगा। तो जब आपने ये सारे इतने बड़े जुल्म किए बांग्लादेश के साथ, आपने सब कुछ किया, और उसके बाद जब आपने ये इंडिया ने जब उसके देखा, उसकी रॉ ने देखा कि यार एक मुल्क का जहां का जनरल ही जो दो पार्टियों को आपस में लड़वा के, तो एक जो ज्यादा मेजोरिटी वाला बंदा है उसको आप गद्दार बनाने की कोशिश कर रहे हो, जिसके पास काम है उसको आप मुहिब वतन बनाने की कोशिश करें। आप जब इस तरह के फैसले करते हैं ना, आप अपनी अपनी ताकत के जोर के ऊपर आप किसी चीज को वो करने की कोशिश करते हो, हमेशा वो चीज हमेशा टूटती है। क्योंकि मैं साथ साथ ये भी कहता हूं, आप बिल्कुल जो आजकल हालात है ना, आपने बिल्कुल अगर आप इस हालात को देखें, उस चीज को देखें, उस हुकूमत को देखें, और आज की हुकूमत और आज के हालात को देखें, तो बिल्कुल ऐसा ही हो रहा है। एक तरफ देखें इमरान खान के पास कितनी सीटें थी, और ये क्या नाम है इसका, ये कंगला वजीर आजम, और उसके पास जरदारी के पास कितनी सीट है, लेकिन इन लोगों को आपने तरजीह दी, आपने इंपॉर्टेंट हुकूमत बनाई, और इसके ऊपर आप और उसके खिलाफ आपने इमरान खान के खिलाफ वही बयानिया खड़ा कर दिया जो आपने शेख मुजीबुर रहमान के खिलाफ बयानिया खड़ा किया था कि वो तो गद्दार है, वो मुल्क ये है और वो है। तो फिर आके अब तीसरी फोर्सेज आके बीच में काम करना शुरू कर दी, जैसे बिल्कुल खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जैसे वो टीएलपी के बारे में मशहूर है कि वो टीएलपी दोबारा वहां पे उनके एक्टिवेट होना शुरू हो गई, उनके अपने स्लीपर सेल जितने सारे एक्टिवेट हो गए। तो आप जब ऐसी बातें करेंगे, आप लोगों के साथ जुल्म करना शुरू कर देंगे, लोगों की अब बात ही नहीं सुनेंगे। आपने कल का जलसा जो आपने 14 अगस्त का जलसा आपने हॉकी स्टेडियम में देखा, अगर आपको देख के वो आंखें नहीं खुल रही और आपको अभी भी जरा एहसास नहीं हो रहा कि अवाम क्या चाहती है, अवाम की पल्स और उनकी नब्ज कैसे चल रही है, तो फिर आप इस चीज के हकदार ही नहीं कि आप किसी के ऊपर हुकूमत करें, और ना ही आप इस चीज के हकदार हैं कि आपके पास कोई पावर का तवाज़ुन होना चाहिए। तो आपने वैसे ही किया जब वैसे बांग्लादेश के अंदर जैसे आर्मी को पता चला, और रॉ ने उसकी जो बांग्लादेश लिबरेशन आर्मी थी उसको फंड नहीं की, उनको बताया कि भाई आपके उनकी ब्रेन वॉशिंग की कि भाई आपके साथ ज्यादती हो रही है, आपके साथ जब बंदे के साथ जुल्म हो रहा होता है ना, जैसे वजीरिस्तान में जुल्म में, तो वो बम धमाके करना शुरू कर दी, जिनकी फैमिली पूरी की पूरी उड़ गई और
اور فوجیوں کے خلاف انہوں نے اتنے بڑے آپریشن. تو یہ کہیں نہ کہیں ہمارے سے غلطیاں ہوئی ہوتی ہیں, لیکن ہم بجائے کہ اس غلطیوں کو ٹھیک کریں, ان کو رپیٹ نہ کریں, ہم نے آج سے 1971 سے لے کے آج تک پھر وہی غلطیاں کرنا شروع کر دی ہیں. آپ چاہتے ہیں کہ ملک توڑے, خدا کا واسطہ ملک کے اندر ایسے حالات نہ پیدا کریں. پاکستان اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا تحفہ, اتنا اچھا تحفہ ہمیں دیا, آپ اس کے ساتھ کھیلے جا رہے ہیں. آپ صرف اپنی ذہنی تسکین اور اپنی پاور کے نشے کے اندر آپ ملک اور لوگوں کا بالکل نہیں سوچ رہے. تو ایسے ہی انہوں نے پھر لبریشن کے, انہوں نے آرمی کے, تو انہوں نے وہاں پہ کاروائیاں شروع ہو گئی. اور اس کے بعد پھر دیکھ لیں یہاں پہ یہ بھی ایک تاریخ کا سب سے زیادہ سیاہ باب ہے کہ ہمیں تاریخ یہ بھی بتاتی ہے کہ ہمارے جو بڑے ایکس جنرل سے انہوں نے وہاں پہ بھیجا, اور وہاں پہ ڈھاکہ یونیورسٹی کے اندر پروفیسروں کو وہاں پہ ان کے اندر منہ کھول کے ان کے گولیاں ماری گئی. ایون ریپ تک وہ لگتے ہیں. ہم بولیں گے نا تو کہ مجھے گالیاں پڑنا شروع ہو گئی, میں غدار ہوں. لیکن خدا کے واسطے آپ اس اگر میں اتنا جل کے اور اتنا در سے کہہ رہا ہوں نا, قسم خدا کی ہم سے بڑا پاکستان کا کوئی وہ خیر خواہ نہیں ہو سکتا. یہ پاکستان کے لیے ہم ایسے ہی دوسروں پہ پردے ڈال کے پاکستان کا ستیہ ناش کرتے جائیں گے. ہم یہ پردے ڈالتے جائیں گے, نہیں ہمارا جنرل ہے تو ہمارا پیو لگ گیا. یار وہ پیو نہیں ہے, پیو بھی کسی کا نا. اسلام کے تو اندر یہ بھی ہے, کوئی غلط کام کرتا تو آپ کا باپ بھی ہے تو اس کی آپ نے بات نہیں سننی. آپ کس اسلام کی, آپ کس کی بات کرتی ہے؟ اسلام یار اس ملک کو واقعی خون کی ضرورت ہے. اس میں واقعی انقلاب آنے والا ہے. یہ بے غیرت ہمارے اوپر مسلط ہو گئے. مجھے سمجھ نہیں آتی کیا کروں. کوئی بات نہیں کر سکتے. آپ نے توڑوا دیا وہ ملک کو, الگ کروا دیا آپ نے. وہ مشرقی پاکستان اور مغربی پاکستان دو ملک بنا کے رکھ دیے. آپ نے پھر ملک کو سٹیج پہ لا کے کھڑا کر دیا. آپ اتنی بڑی پارٹی کو, آپ اس کے جو چیئرمین ہے اس کو آپ نااہل کروانے کی کوشش کر رہے ہیں, اس پارٹی کو بین کرنے کی کوشش, صرف اپنی ضد کی وجہ سے. کیونکہ آپ کو عمران خان وہ آپ کو اس لیے پسند نہیں ہے کہ وہ کہتا ہے کہ سیاست میں اسٹیبلشمنٹ کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. اسٹیبلشمنٹ میں اس کے علاوہ ہماری سیاست میں چوروں کا, لٹیروں کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. سیاستدانوں کے بزنس سے کچھ لینا دینا نہیں ہوگا. ہم ان چیزوں سے کب تک منہ پھیرتے رہیں گے؟ اگر ہم 75 ایئر کے بعد بھی آج تک یہی سوچتے رہیں گے کہ ہمارے لیے یہ جو نا بڑی مقدس گائے ہے, یہ بڑی مقدس گائے, تو ہم کبھی زندگی میں نہیں, تو پھر یہ رونا دھونا چھوڑ دو, ہم نہیں آگے بڑھ سکتے. خدا کے لیے ہم نہیں آگے بڑھ سکتے. تو آپ نے پھر وہی کیا کہ جیسی بنگلہ دیش لبریشن آرمی کی فنڈنگ کی تو فساد شروع ہو گئے, دنگے شروع ہو گئے. ہمارے پاکستان کے بھی جنرل نے وہاں پہ بھیج دیا لوگوں کو, جا کے وہاں پہ انہوں نے منہ کھول کے پروفیسر ڈھاکہ یونیورسٹی کے اندر مارنا شروع کر دیا. ریپ تک کے الزامات لگے. اتنا کچھ لگنے کے بعد پھر ایسا ہوا اینڈ آف دا ڈے بنگلہ دیش الگ ہو گیا. پھر سنبھالا نہیں گیا. آپ سے کیسے سنبھالا جائے گا؟ آپ نہیں سنبھال سکتے. جہاں پہ عوام کھڑی ہو جاتی ہے, جہاں پہ پھر آپ دوسروں کو موقع دیتے ہیں, جب آپ اپنا دروازہ کھول کے اپنی لڑائی کے اندر, محلوں کے اندر, آپ چوکوں کے اندر رکھیں گے نا, پھر دوسرا اور تیسرا بندہ اس کو انجوائے کرتا ہے. پھر آپ کے ہاتھوں سے وہ چیزیں نکل جاتی. خدا کے لیے جہاں پہ جس ملک میں اشرف جیسے جس کا باپ اور اس کا بھائی ایک دن میں دونوں جنازے ہو, جو اس ملک کے شہداء کے وارث ہو, ان لوگوں کو آپ غدار کہیں. جو عمران ریاض جیسے بندے کو غدار کہیں, جو آپ ثابت شاکر جیسے, سمیع ابراہیم جو ملک کی بات کرتا ہے ان کو غدار کہے. میرے جا کے کمرس والے کہتے ہیں یہ کتا ہے ہی غدار, اس کا سافٹ ویئر ہونے والا. یار ہمارے سافٹ ویئر کر دو, میں کہتا ہوں ہمیں قتل کر دو, کچھ نہیں ہے. اس ملک کا اگر آپ خیر خواہ نا, اس ملک کے لیے پلیز سوچیں. اس ملک کو پلیز آپ کی ضرورت ہے. آپ اپنی انا سے باہر نکل کے آئیں. آپ اس کو دوبارہ وہ جو نا بنگلہ دیش دوبارہ اس طرح اس میں نہ, اس ملک میں ان فوجیوں نے, ان ماؤں نے اپنے قسم خدا کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو بڑا کر کے, جوان کر کے اس کے اندر قسم سے شہید کروایا. وہ ان کی شہادت کے بدلے ان کو صرف ان کی ہڈیاں ملتی ہیں, ان کے یونیفارم ملتے ہیں, ان کے جھنڈے ملتے ہیں. وہ آپ کو اپنے سینے کے ٹکڑے دیتی ہیں. آپ اپنے مفادات کے لیے ان کو جا کے کھڑا کر دیتے ہیں. ان کو بھی سب وہ بیچارے کیا کریں. پھر ہمارے ادارے میں اگر آپ اپنے قانون کو اور اس کے اکارڈنگ نہیں چلیں گے, ان کے نہیں مانیں گے, تو پھر ہم غدار ہیں. خدا کے لیے اپنی آنکھیں کھول لیں. مجھے بار بار مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے. اس سے پہلے کہ ہم مزید باتیں, کیونکہ باتیں جب تک نہیں کریں گے, ہم اپنے دماغ کی کھڑکیاں نہیں کھولیں گے, ہم کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکے. ہمیں پتہ چلنا چاہیے کہ ہمارے ساتھ کیا غلط ہو رہا ہے, کون غلط کر رہے ہیں. ہمارے لیے کوئی مقدس نہیں ہے یار. اگر میں کہتا ہوں میں نے بھی غلط کام کیا, ہر بندے کو سزا ہونی چاہیے. اس ملک میں سزا اور جزا کا جب تک نظام نہیں بنایا جائے گا, اچھے اور برے کی اور حق اور سچ کی, اور عوام کیا چاہتی ہے اور میجورٹی اور منورٹی کی کیا ویلیو ہے, تو تب تک وہ تبھی تو کہتے ہیں کہ وہ کفر کا ظلم چل جاتا ہے اور کبھی ظلم کا نہیں چلتا. ظلم کے ساتھ آپ اس ملک کو نہیں چلا سکتے. آپ اس کو پیچھے سے پیچھے لے کے جائیں گے. بس اپنی دعا میں یاد رکھیں. پاکستان زندہ باد. لو یو آل.